हमसाया बरादर मुल्क ईरान में उभरने वाली सूरत हाल के मुतल्लिक आलमी सियासत, उसमें पेश होने वाले वाक़यात और उनके पाकिस्तान के असरात, पाकिस्तान पर असरात, मौलाना साहब के, अल्लामा साहब के इस मौक़िफ़ की और जितनी उन्होंने गुफ्तगू की है, हम भरपूर हिमायत करते हैं। ईरान की अवाम के साथ इजहार यकजहती करते हैं। उनके ऊपर एक कड़ा वक्त है। वो एक बहुत बड़ी साजिश का शिकार हुए हैं। और जिस तरह अल्लामा साहब कह रहे थे कि अगर पाकिस्तान में इस वक्त कोई समझता है कि ये साजिश ईरान की सरहदों तक रुक जाएगी तो वो अहमकों की जन्नत में रहता है। जिनसे ईरान का एटमी प्रोग्राम बर्दाश्त नहीं हो रहा, जबकि वो कहते भी हैं कि हमारे कोई एटमी प्रोग्राम को आगे लेके जाने के इरादे नहीं है, जिनके पास एटम बम है उनको वो कैसे बर्दाश्त करें। आज अमेरिका और इजराइल का जो स्टेटेड एम है ईरान में, वो रजीम चेंज करना चाहते हैं वहां पर। और खुदा ना खास्ता अगर अपने वो मजमूम मकासद में नाकामयाब होते हैं तो वहां पर जो हुकूमत होगी, जो रजीम होगी, उसके बारे में किसी को शुबा नहीं होना चाहिए कि वो अव्वल इजराइल की प्रॉक्सी होगी, दोम भारत की प्रॉक्सी होगी। और इजरायली और भारतीय प्रॉक्सी रजीम आपके पड़ोस में बैठकर आपके मुल्क के अंदर क्या गुल खिलाएगी, इसके बारे में किसी को शुबा नहीं होना चाहिए। बतदरीज पाकिस्तान की ऑपोजिशन और अवाम ये चाहती रही है, इस जानिब हुकूमत की तवज्जो दिलाती रही है कि इतने बड़े पैमाने पर जो रीजन के अंदर वाकयात रूनुमा होने जा रहे हैं, उस पर पार्लिमान का, भले वो फॉर्म 47 की है, एक मुश्तरका इजलास बुलाए। उसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज इन वाकयात पर एक सैर हासिल गुफ्तगू करें और एक रास्ता तलाश करें पाकिस्तान के लिए, जिसमें पाकिस्तान के मफादात का, पाकिस्तानी अवाम का, उम्मत मुस्लिमा का, ईरान की अवाम का, हमारे पड़ोसी ममालिक का, कि किस तरीके से बचाव किया जा सके। अफसोस से कहना पड़ता है कि ये कौमी इदारे इस वक्त पैरालाइज हो चुके हैं। फैसला साजी इन इदारों में नहीं हो रही, बल्कि बंद कमरों में बैठकर की जा रही। बोर्ड ऑफ पीस वाले मामले को आप देख लीजिए। क्या वो मामला काबीना में डिस्कस हुआ? क्या वो मामला पार्लियामान में डिस्कस हुआ? क्या पाकिस्तान की लोगों की राय को उस मामले में मुकद्दम रखा गया? नहीं। और वो बोर्ड ऑफ पीस, अमन का बोर्ड, जिसमें फलस्तीनी लोगों की आवाज तक शामिल नहीं, हम बिला चूं चुरा उसमें शामिल हो गए, ये सोचे बगैर कि हमारा अहम तरीन इत्तेहादी चीन उससे दूर है, दुनिया के बाकी ममालिक उससे दूर है, और ट्रंप साहब की मदासराई करने के लिए हम वहां पर पहुंच गए। ये बोर्ड ऑफ पीस आज कहां खड़ा है? उसको अक़वाम मुत्तहिदा के एक मुतबादिल प्लेटफॉर्म और एक निजाम के तौर पर पेश किया जा रहा है। उस बोर्ड ऑफ पीस की सरबराही, उसको लेकर चलने वाले अमेरिका ने आज एक और इस्लामी मुल्क पर और हमारे पड़ोसी मुल्क पर हमला कर दिया। उस वक्त भी हमने यह सवाल पूछा कि अगर बोर्ड ऑफ पीस खुदा न खास्ता ईरान पर हमला करने का फैसला कर लेता है तो पाकिस्तान कहां खड़ा होगा?
تو حکومت کے لوگوں نے جو ہمارے ساتھ ٹاک شوز میں شریک ہوتے تھے، مختلف جگہوں پر ملتے تھے، کہتے تھے نہیں ایسا کچھ نہیں ہوگا، اور آج ہو گیا۔ آج ہم کہاں کھڑے؟ کم از کم احتجاجاً پاکستان کی حکومت کو ایرانی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی دکھاتے ہوئے اس بورڈ آف پیس سے تو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ لیکن خاموشی ہے۔ جس طرح علامہ صاحب کہہ رہے تھے کہ اب یہ گفتگو صرف ان حکمرانوں کے بند کمروں کے اندر نہیں ہوگی، یہ وہ گفتگو ہے جو پاکستان کے عوام کے دلوں کے قریب ہے، جس کے بارے میں پاکستانی عوام بہت حساس ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ بند کمروں میں بیٹھ کر فیصلے کر کے پاکستان کی عوام کے احساسات کو رد کر دے گا، ان کو خاطر میں نہیں لائے گا، تو یہ ان کی بھول ہے۔ پاکستان کے عوام، اہل تشیع ہو، اہل سنت ہو، جس مکتبہ فکر سے بھی ان کا تعلق ہو، آج ہمیں اپنے اختلافات بھلا کر متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ اور ہمارے اختلافات کو اتنے بڑے ہیں بھی نہیں۔ ایسی دنیا میں کہ جس میں اقوام متحدہ جنگ عظیم دوم کے بعد کا رائج کیا گیا نظام وہ کریش ہو چکا ہو، اس میں ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بننا پڑے گا، ایک دوسرے کی آواز بننی پڑے گی۔ ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں امریکہ اور اسرائیل اور زائنسٹ سوچ کا، جس نے ایران پر حملہ کیا۔ ہمیں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ گریٹر اسرائیل بنانا چاہتے ہیں، ہمیں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ان کا اگلا ہدف پاکستان ہوگا، ہمیں کوئی شبہ نہیں ہے کہ اس گٹھ جوڑ میں بھارت بھی شامل ہے۔ اس لیے ہم توقع کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں پاکستان کی حکومت سے کہ وہ آنکھیں کھولے اور پاکستان کے مفادات، پاکستان کی جغرافیائی سرحدیں بچانے کے لیے اپوزیشن کو، پاکستانی عوام کے احساسات کو مد نظر رکھے اور ایسی پالیسی اپنائے کہ جس پالیسی سے اس ملک میں کوئی شخص بھی اختلاف نہ کر سکے، اس کے اوپر اجماع ہو۔ تبھی ہم ان نئے ابھرنے والے حالات کا، بحرانوں کا مقابلہ کر سکیں گے، ورنہ بہت مشکل ہو جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ ساری تفصیلی بات ہوئی ہے، علامہ صاحب نے تفصیلاً گفتگو ہوئی، اور پھر مصطفیٰ بھائی نے جو چیزیں میرے ذہن میں تھی آلریڈی وہ کہہ بھی بیٹھے ہیں۔ لیکن بنیادی طور پر ایران کو اس کی اپنی جذبہ حریت کی سزا ان سازشوں سے اور ان طاقتوں سے مل رہی ہے جنہوں نے کبھی بھی جب سے دنیا آباد ہے توحید کو مانا ہی نہیں۔ آج ایران پوری امت مسلمہ کی قرض اتار رہا ہے۔ مجھے افسوس اس بات پہ ہو رہی ہے کہ صبح یہ حملہ ہوا ہے، ابھی تک ہنگامی طور پر جو ہماری مسلمان قوموں کی ایک تنظیم ہے OIC، اس کی میٹنگ کیوں نہیں بلائی گئی؟ اور اس میں پہل پاکستان کو کرنی چاہیے تھی۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے، تو پھر اس قلعے کو اسلام کی اس وقت جتنی ضرورت ہے عالم اسلام کو یونٹی کی، تو ہم وہ کردار کیوں ادا نہیں کر رہے؟ میں مصطفیٰ بھائی کی اس بات کو سیکنڈ کرتے ہوئے اس ناجائز حکومت جو ہے، جو ایک ناجائز طریقے سے مسلط ہے، ان سے مطالبہ کروں گا کہ غزہ جو پیس بورڈ ہے اسے فوری طور پر نکل جائے۔ افغانستان کے ساتھ جو معاملات اس وقت ہماری ہے اس کو ہالٹ کیا جائے، فی الفور جنگ بندی ہونی چاہیے ہمارے اور افغانستان کے بیچ، اور یہ بھی ان کے پیچھے بھی آپ چلے جائے تو یہی اسرائیل اور یہی امریکہ کھڑا ہوگا۔
آج اور انڈیا یہ ٹرائی کا ہے. آج صبح پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ پاکستان بہت اچھا کر رہے ہیں، اور 2 ایسے لوگوں کا نام لیا جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ پاکستانی قوم ان کے بارے میں کیا جذبات رکھتی ہے. ایران میں مجھے آج صبح میں ان کا فالو کر رہا تھا تو ایک اکاؤنٹ ہے ایرانی ملٹری کا، کیا خوبصورت جملہ انہوں نے لکھا تھا کہ وی آر دا نیشن آف امام حسین. تو ہم بھی اسی نیشن سے ہے. یہ ہمیں سرنگو نہیں کر سکتے. فلسطینیوں کا مقدمہ، دنیا میں محکوم و مظلوموں کا مقدمہ جو ایران نے لڑا ہے، ہم پہلے بھی ایران کے شانہ بشانہ کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں اور آگے بھی کھڑے رہیں گے. اس وقت پاکستان کے اندر جو قومی یکجہتی کی ضرورت ہے، جو انتشار ہے ہمارے اندرونی صفوں میں، وہ بھی ایک بہت بڑی سوالیہ نشان ہے. ہم تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے پلیٹ فارم سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس وقت ملک کو جس قومی یکجہتی کی ضرورت ہے، اور اس قومی یکجہتی کی سب سے بڑی علامت جس کو پاکستان کی عوام کی نمائندہ اکثریت جس کو اپنا لیڈر مانتی ہے، عمران خان جو اس وقت جیل میں ہے، ان کے فی الفور پیرول پہ رہا کیا جائے. اگر پاکستان کی موجودہ سیٹ اپ جس کو ہم بجا طور پر ناجائز مانتے ہیں، لیکن کم از کم اتنی وہ کر سکتے ہیں کہ جو حالات بنے ہیں اس خطے میں، اور جس طرح مصطفیٰ بھائی نے کہا کہ اگلا نمبر پاکستان کا ہی ہوگا. یہ جو حکمران ہے جو نوبل انعام دینا چاہ رہے تھے ان قوتوں کو، جو مجھے اطلاع ملی ہے، علامہ صاحب مجھے کریکٹ کریں گے اف آئی ایم رانگ، کہ وہاں پہ یونیورسٹی میں میزائل انہیں طلبہ شہید کیے گئے اسکول کے. تو یہ جو ہمارے بہن بھائیوں کا خون بہا رہے ہیں وہ کس طرح ہمارے دوست ہو سکتے ہیں؟ تو ہم آپ کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے یہاں اسلام آباد پریس کلب میں بیٹھے ہیں. ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان کو فوری طور پر رہا کیا جائے، اور سارے جو سیاسی قیادت ہے ان کی ایک میٹنگ ہو. جس طرح مصطفیٰ بھائی نے کہا ابھی 2 مارچ کو پارلیمنٹ کا مشترکہ سیشن ہے، پریزیڈنٹ نے خطاب کرنا. میرے خیال میں پریزیڈنٹ کے خطاب کی اتنی کوئی ضرورت نہیں ہے اس وقت جتنے ان مسائل کو ایڈریس کرنا ضروری ہے. اس پارلیمنٹ اس کو جو ہے نا وہ مؤخر کرے. اس کے اوپر ساری سیاسی قیادت، وہ پارلیمنٹ سے باہر ہو اندر ہو جتنی بھی ہو، وہ سارے اس کے سر جوڑ کر بیٹھے اور ایک قومی وحدت اور قومی یکجہتی کا ایسا فارمولہ نکالے. دیکھیں آئین پاکستان جو تحریک تحفظ یعنی پاکستان ہے کس لیے بنی تھی کہ ہم آئین کا تحفظ کریں گے، اور آئین یہی کہتا ہے کہ یہ جو بھی وہ ہوگا وہ ریپرزینٹ کرے گا دا ول آف دا پیپل آف پاکستان. آج پاکستان کی عوام اپنے ایران کے بھائی اور بہنوں کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن حکومتی سطح پر وہ مظاہرہ ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہا. اور اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ لوگ اس میں سنجیدگی دکھائے، عمران خان کو رہا کرے، سیاسی قیادت بیٹھ جائے، پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہو، اور اس کے اوپر ایک ایسی پالیسی اپنائی جائے جس سے ہم امت مسلمہ کو اس وقت جوڑیں، اور ان مسائل سے جو ہمارا خطہ ڈسٹیبلائز ہو رہا ہے اسی صہیونی طاقتوں کی وجہ سے اس کا مقابلہ کریں. شکریہ. ایک سیکنڈ، یہ کچھ اصل میں قبلہ علامہ صاحب کے حکم پر چونکہ کریڈیبل ڈیٹا اویلیبل نہیں ہوتا اور اکثر لوگ مس گائیڈڈ ہوتے ہیں کہ ابھی تک یہ جو سچویشن ہے وہ کیا ہے اور ریسپانس جو ہے نا وہ کیا ہے. تو جسٹ ایک کنکلوڈنگ 2 سے 3 منٹ میں، نمبر 1 آپ کو پتہ ہے کہ ایرانی سپریم لیڈرشپ نے یہ بات کہی تھی کہ اگر امریکہ نے یہ حملہ کیا تو یہ جنگ 2 کنٹریز کے درمیان نہیں ہوگی بلکہ یہ ریجنل وار ہوگی. اور ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ فلسطین مقبوضہ سے لے کے پرشین گلف تک تمام علاقہ جو ہے یہ جنگ کی لپیٹ میں آ چکا ہے اور اس کے گلوبل امپلیکیشنز ہو گئے. یہ نمبر 1. نمبر 2، ابھی تک ایران نے جو ڈیٹا کریڈیبل سورسز سے جس کو ویریفائی بھی کیا جا چکا ہے، تقریباً 20 امریکی بیسز کو نشانہ بنایا ہے ان اے سنگل ڈے، اور اکثر بیسز کو دن میں 3 مرتبہ نشانہ بنایا. اور ان کے جو خاتم الانبیاء بیس کے ہیڈ ہیں انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ رات کو جو ہے وہ ایک بڑا ریسپانس دیں گے. اور ابھی تک انہوں نے بتایا کہ انہوں نے پرانے ٹیکنالوجی کے میزائل یوز کیے ہیں، چونکہ ظاہر ہے وہ ان کی موجودہ جو پاور ڈسیپشن کی ہے اس کو انٹرسیپشن کی ہے اس کو ظاہر ہے ڈپلیٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں. 2 میں ڈیٹا آپ کے سامنے شیئر کروں. PP-132 ریڈار ہے، یہ
5000 किलोमीटर तक के मिसाइल्स को हिट करने की सलाहियत रखता है, इंटरसेप्टर है, और ये वन ऑफ दी यानी हाईएस्ट टेक्नोलॉजी इस वक्त अवेलेबल है दुनिया के अंदर। और ये अमेरिकन डिफेंस डिपार्टमेंट ने कबूल किया है कि ये कतर के अंदर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया तमाम बैटरी समेत। और इसी तरीके से बहरीन के अंदर जो बहरीन के अड्डे में उनका तकरीबन $1 अरब की मालियत खुद उन्होंने बयान की है, वो भी मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुका है। और एक दिन के अंदर तकरीबन इतने बड़े अटैक, जिनमें सबसे ज़्यादा इसराइल के तकरीबन तमाम तूलो अर्ज़ में बिलखसूस अश्कलोन के अंदर जो उनका बहुत स्ट्रेटेजिक एरिया है, अटैक किए हैं, और बड़ा ज़बरदस्त रिस्पांस जो है वो जारी है। लिहाजा हमें इस लिहाज से भी तलबीब हिट हुआ है, एक उनके कुछ अहम टारगेट्स, जिनमें से खुद इसराइल ने कबूल किया कि कोई अहम पर्सनैलिटीज़ हमारी हिट हुई हैं, जिसमें एक 9 मंजिला बिल्डिंग का भी उन्होंने डाटा रिवील किया है, खुद रिवील किया है। तो हैफा जो उनकी अहम तरीन सेकंड इंपॉर्टेंट बंदरगाह है और उनका स्ट्रेटेजिक वो है बिलखसूस, जहाँ से सारी उनकी एनर्जी की सप्लाईज वहाँ से जाती हैं, और इलात के बाद जो है वो हैफा सबसे इंपॉर्टेंट है। ये सारी हिट हो चुकी हैं और अभी जंग का पहला दिन है। पहले दिन ईरान ने सच्चा वादा 4 के नाम से जो बातें कही थी वो सारी की सारी साबित हुई हैं, लेकिन फिर इस बात को रिपीट करते हुए, चूंकि बात अभी आगे चलेगी, उनके पास 5800 किलोमीटर कोस्टल लाइन है और अमेरिका इस खित्ते में एलियन है, अजनबी है, वो इस सरजमीन के बेटे हैं। 250 साल कोई किसी की हिस्ट्री नहीं होती है, वो 5000 साल की हिस्ट्री के बाद इस्लाम के परचम तले ये जंग लड़ रहे हैं और गजा की हिमायत की कीमत अदा कर रहे हैं, फलस्तीन की हिमायत की कीमत अदा कर रहे हैं। इस कंक्लूजन के साथ कि अगर हम ये समझें, ये मैंने तो नहीं कहा ना, नेतन्याहू ने कहा है, माइक हुकाबे ने जो इसराइल का सफीर अमेरिका के अमेरिकन सफीर इसराइल के अंदर, उसने कहा है, लिंडसे ग्राहम जो कांग्रेसमैन है और प्रेसिडेंट ट्रंप का एलाई है, उसने कहा है, और इसराइल की वार कैबिनेट ने कहा है कि मक्का और मदीना तक, करबला और नजफ तक, ये सारी सरजमीन बिब्लिकल हमारी है और हमने इसको टेक ओवर करना है और ये हमारा राइट है कि हम उसको लेंगे। जब वो ये खुल खुला कर कह रहे हैं तो आपको ये समझने में क्या दुश्वारी है कि अगर ये सारी जंग लड़ रहा है ईरान, तो ये मक्का मदीना और मुक़द्दस मकामात के दिफा की जंग है, आलम इस्लाम की जंग है, और ये हम सब की जंग है जो लड़ ईरान रहा है, लेकिन इसका फायदा हम सबको है। लिहाजा हम सब अपनी तमाम तर हिमायत के साथ, मीडिया की हिमायत हो, अवामी हिमायत हो, स्टेट और सोसाइटल लेवल के ऊपर हमारी हिमायत हो, हम जमहूरी इस्लामी ईरान के साथ इस मुश्किल वक्त में खड़े हैं। और इस अगर ये जंग प्रोलॉन्ग करती है तो इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे, चूंकि ईरान ने सबसे ज्यादा जिस पे एतमाद किया अपनी मिलिट्री माइट पे नहीं है, अपनी उस तैयारी के बाद अल्लाह के ऊपर एतमाद के ऊपर किया है, उन वादों के ऊपर किया है जिसमें ये कहा गया है कि इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, वो उन्हें यकीन है कि इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद आएगी और इसराइल और अमेरिका मुश्तरका तौर पर नाबूद होंगे। ये बात कहते हुए पहले भी आपको याद होगा एक लैंग्वेज थी वकेट तेहरान और अनकंडीशनल सरेंडर, 12 घंटों के अंदर ये लैंग्वेज बदल गई थी और अनकंडीशनल सीज फायर खुद अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कहा था। इंशाअल्लाह ताला ऐसी लैंग्वेज आप दोबारा आते देखेंगे। थैंक यू। एक मिनट सिर्फ बात करेंगे और उसके बाद जो आप करें। ये एक बात जो हुसैन भाई ने की है, कौमी वहदत की और यूनिटी की बहुत ज़रूरत है। ख़तरनाक थ्रेट्स इस खित्ते में आ चुके हैं और कौमी वहदत के लिए इमरान खान साहब को जेल से निकालना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कौमी वहदत चाहते हैं और उनको बाहर रखते हैं, जेल में रखते हैं, आपके साथ पाकिस्तान के 90% अवाम नहीं खड़े होंगे। आप पहले ही एतमाद अवाम को खो चुके हुए। ये डोनाल्ड ट्रंप के साथ बैठना, नेतन्याहू के साथ बैठना, कोई गैरतमंद मुसलमान ये नहीं कर सकता, इंसान नहीं ये कर सकता, बाज़मीर इंसान। अगर चाहते हैं कि आपकी क्रेडिबिलिटी किसी हद तक हो जाए, पाकिस्तान किसी जगह खड़ा हो जाए, तो इमरान खान साहब को बाहर न करना जरूरी है। कौमी वहदत और यकजहती के लिए हालात बदल गए दुनिया के, और मुझे उम्मीद है कि अक्ल प्रिवेल करेगी और चीज़ें सही तरफ जाएंगी इंशाअल्लाह। अलामा साहब, जिन मुस्लिम ममालिक की आप बात कर रहे हैं, एक तंजीम है मुस्लिम ममालिक की, उनमें से अक्सर ममालिक ने अपनी हिफाजत की जिम्मेदारी ही अमेरिका को दी हुई है, वहाँ पर जो गरी बेड़े हैं। तो क्या आपको लगता है कि वो मुस्लिम ममालिक अमेरिका या इसराइल के खिलाफ कोई भी स्टेप उठा सकते हैं? दूसरा, इस वक्त की जो मौजूदा अबूधाबी के अंदर भी मिसाइल हमलों के अंदर पाकिस्तानी सफारत खाने ने कुछ पाकिस्तानियों के जाबाज होने की भी तस्दीक की है। तो ये मुसलमान ही मारा जा रहा है, चाहे इस तरफ हो या उस तरफ हो, निकाल दें अमेरिका को बनाया जा रहा है। तो क्या ये जो मुस्लिम ममालिक का आप जिक्र कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि वो अमेरिका के खिलाफ स्टैंड लेंगे? दूसरा, पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से भी जो इसाकदार है उनकी तरफ से भी इस हमले की मदम्मत की गई है, क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात यह है कि आपने कहा कि मुसलमान ममालिक के अंदर वेस्टर्न एशिया में
गल्फ में मुसलमान ममालिक हैं, इनमें अमेरिकन के अड्डे बने हुए हैं, फौजी अड्डे हैं। ये नहीं होने चाहिए, क्योंकि अमेरिका सबसे पहले किसको सपोर्ट करता है? इसराइल को सपोर्ट करता है, और इसराइल के मजालिम को सपोर्ट करता है, इसराइल के साथ खड़ा होता है। ये मेरे ख्याल में खुद कुरान की तालीमात के ख़िलाफ़ भी है कि एक दुश्मन को और एक ऐसी कुव्वत को जो आपके सॉवरेनिटी को क्वेश्चन ले आती है, आपका इस्तिक़लाल ख़त्म हो जाता है, आपकी दाखिली खुद मुख्तारी ख़त्म हो जाती है, उनको लाना गलत है। दूसरी बात यह है कि जमहूरी इस्लामी ईरान ने इनसे पूछा था, अरब ममालिक से, ये जो आपके पास अड्डे बने हुए हैं अमेरिकन के, क्या ये अमेरिकन आपके कंट्रोल में हैं? आप इनको रोक सकते हो कि हम पर यहाँ से अटैक ना करें? उन्होंने कहा हम नहीं रोक सकते। उन्होंने कहा फिर ये अमेरिकन टेरिटरी शुमार होंगे और हम इनको, जब ये यहाँ से हमको मारेंगे हम भी इनको मारेंगे। ये तो नेचुरल है। तीसरी बात जहाँ तक ताल्लुक है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने जो मजम्मत की है, अच्छी बात है, मजम्मत करनी चाहिए, और फिर पाकिस्तान को ज़रा आगे बढ़ना चाहिए। पाकिस्तान एक हमसाया बरादर मुल्क है, इस्लामी मुल्क है, और पाकिस्तान को चाहिए कि एक बड़ा रोल प्ले करने के लिए आगे बढ़े। OIC का इजलास बुला ले, ईरान का, पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा ईरान चला जाए, ज़रा यकजहती करे, किसके मुकाबले में? इसराइल और अमेरिका के एक इलेजिटिमेट अटैक के मुकाबले में। राना साहब, अभी थोड़ी देर पहले रिलीज हुई है कि प्राइम मिनिस्टर ने बात की है मोहम्मद बिन सलमान से, तो इस जो ये अगर ये वाला रास्ता लेती है गवर्नमेंट मुस्लिम ममालिक को इकट्ठा करके बात करने का, तो इसको इस आपके सेंस में लेते हैं ये एक पॉजिटिव है, इसको क्या लेते हैं? मुस्लिम ममालिक को इकट्ठा होना चाहिए इस एग्रेशन के मुकाबले में, क्योंकि जैसे नासिर भाई कह रहे थे, वो तो ओपन कह रहे हैं कि हम मक्का मदीना तक जाएंगे, इसराइली कहते हैं, वहां तक हमारी हुदूद है। डेनिस लेवी एप्किन की किताब है रिटर्न टू मक्का, पढ़ लें आप, वो क्या कहते हैं? वो तो कहते हैं सारा इलाका हमारा है, इसलिए हमें खाना काबा की खातर, मक्का मदीना की खातर, करबला नजफ की खातर, अपने मुकद्दसात की खातर भी इकट्ठे हो जाना चाहिए। थैंक यू।